तिनका देख के याद आया, पहले तो ठीक सोच आई, घर तो फिर सोच के बाद आया। एक सोच पे है मीनार बना, एक सोच पे है मीनार बना, वो सोच संभाल भी सकते हैं। सब अपने नजरिए पास रखो, हम अपना नजरिया रखते हैं। सब अपने मंगा अगली टोल मिलमान होता कम चीज़ पाए तरफ बांधी पचीस बाद नाच थी, स्पेशल पर्सन्स थी, कम से कम एक्स स्टूडेंट हुई था जी, मीडिया वर्क होता, लीव स्पोर्ट्स था जी, और स्पेशली भी जी मोहिबुल्लाह सिर्फ था, एसी सेफ दरगे था, डबल एसी सेफ था जी, और इन तहसीलदार सिर्फ था मुंगा दजड़ुम रखू मिला हर कली वही, और ढेर शुक्रिया अदा को जो दुई मुँह गरीबाना लठेम राखो, और दुई जो कुली कचीरे कड़े हो जी पाटा इस तारिया बांधे, और 18 तारीख दीजिए पर 20 वर्ष की दन्ना चिपकुली कचीरी की ती कसानो कम डिमांड करो, और वही पर 20 वर्ष के अरेंजमेंट लागे कवल दाढ़े ग्रां कर दीजिए। न मुंगा ढेर द टीम द महिला से और द मलकन एडमिनिस्ट्रेशन द टीम ढेर गट शुक्रिया अदा करूँ। तजियात से कम डिमांड आ गए चे द स्कूल ना कसान बारिक शुवी दी उससे कसान दल तवसम ज़ेर तालीम दी चागी ता द सलाई द मशीनानो ज़रूरत है चे हुनरमंद कसान दी वगा तो माशरे बने बोझ नशी, बल्कि आगा द माशरे जिम्मेवार कसान जोड़ शी दागे पर हुनरमंद कसान दी ख्वागी द दगा चे कम मशीन दे या बल से सीधे आगे ज़रूरत दे और ज़्यादा पुरश नो तकरीबन ये 13 कसान उमुक द डिमांड रागे चे व्हीलचेयर चे कम के आगे गर्जी मुंग लागा पकार दे अदेन अलावा मुंग द इलाज पर शक्ल के चेहरा जने किसान दे सिराला चागी वो चेहरा मुंग इलाज पकार चे इलाज जमुन पर अस्पतालों की कीगी नो दा टोले खबरें मुंगा स्टार्ट से वागस तो मुंगा 52 किसानों चे कम मुंग डिमांड खड़े हो दा सलाई द मशीनां द पारा नो आगा पदी तहसील की मुखैर हजरात की आगे मुंतबा के डोनेशन को और खुदा पर फजल सा गसीज मुंगा अरेंज को और आगा सिंगल मुंगा आवड़ दिन इंशाल्लाह बता सो आगा हैंड ओवर को और तासो न दा एक्सपेक्ट को तासो बा दाखल हुनर से कम दा बरोयकार रावली और तासो द कोर और द माशरे से कम दे जिम्मेवार अफराद इंशाल्लाह यही और नूर बम तासो कम दे साबितेगी बला खबर है कम मजदूर किसान आगा उचागी दखपो मसला वो आगे ते व्हीलचेयर जरूरत हो नो आगे तो मुंगा आगा अरेंजमेंट हम करे और 13 किसान द पारा और बल से कम द इलाज द पारा कम खबर हम तो शो चेहरा इलाज नो बाकी ऑलरेडी मुंगा पल वज़ीर आला सिर्फ मुंगा यो लेटर लिखले दे चे कम स्पेशल पर्सन दी नु पर सेहत सहूलत कार्ड के दे दागी इंडोर और आउटडोर दोनों चे कम मरीजान दी दादे पर शामिल शी स्पेशल पर्सन से कम दी द बाकी चे कम नॉर्मल खलक की दागी द पारा यो सो बीमारियां दी अतलस चे दागी पर के इलाज कीगी चे कम स्पेशल पर्सन दी नु पकार चे दागी सोन बीमारी दा कतब दा क कुखैर क बल खस बीमारी दा बदन दर्दों दी हर किस्म बीमारी ची दा पदा कार्ड के शामिल कई बाकी ऑलरेडी पा कार्ड के 10 लाख रुपये तो इंशाल्लाह खबर हम ढेर जरूर शी डी से बगा मशराउन तो कम दास्तासो कम डिमांड से वगले गले मा और तले गले डी से बेमख के ले गले और पटेर लंड उरा जो इंशाल्लाह मुंगा दलता पतेसिल के मुंगा द स्पेशल पर्सन द पारा मुंगा मेडिकल कैंप हम अरेंज को मेडिकल कैंप अरेंज को पागे के बस स्पेशलिस्ट डॉक्टरान ना सीधा हर इलाज द पारा खपल डॉक्टर बना सी इंशाल्लाह बाकी बस तासो फ्री इलाज हम कीगी तासो बजे कम दे फ्री मेडिसिन हम मिलावेगी और तासो चेकअप हर सब इंशाल्लाह फ्री कीगी और मुंगा कोशिश करूँ सीधा का मेडिकल कैंप मुंगा द म्याश तक यो मेडिकल कैंप खामा खा लगो तो कबा की हर किस्म बीमारी तासो या तासो जो कम गावन के पालाखे कम रूना खोइन दी कम स्पेशल इंशाल्लाह दागी पर इलाज दा सिस्टम रवान
بسم الله الرحمن الرحیم د میډیا د ملګرو زه مشکور یم د سکول پرنسپل صاحب د ډیف اینډ ډم سکول چې کوم دی سټاف ټول مشکور یو چې هغې دا پروګرام ارینج کو تاسو ته پته ملګرو چې په 28 تاریخ باندې 28 مئی باندې دلته زمونږ په ټي ایم اے افس کې یو کلي کچهري شوی د سپیشل پرسن دپاره د ډپټي کمشنر ملکنډ په چیرمنشپ کې په مشرۍ کې په هغې کې مونږ ته 52 کسان چې کوم وو هغې سکلډ کسان وو هنرمند وو چې هغې د ټیلرنګ کم پروفیشن وو د هغې سره وابسته وو دلته هغې دا سکل یاد کړی وو په دې سکول کې هغې ډیمانډ وکړو چې مونږ ته د چې کوم سیوینګ مشینز دي دا مونږ ته پکار دي 13 کسان داسې وو چې هغې ته د خپو تکلیف وو نو هغې چې مونږ ته ویلچیر پکار دي ځینې کسانو پکې د میډیسن او د چې کوم صحت کارت دی د هغې خبره کوله نو په هغې کې مونږ الحمدلله تحصیل اډمنسټریشن بھرپور په هغې کوشش وکړو او د الله تعالی په فضل و کرم سره مونږ هغه 52 چې کوم سیوینګ مشین وو هغه مونږ دیو ته ارینج کړل دلته نن دیو ته مونږ هینډ اوور کړه 13 کسانو ته مونږ چې کوم ډیمانډ د ویلچیر هغه هم ورته ارینج کړه چې کوم د میډیسن په حواله څخه خبره وه نو په شارټ ورځو کې انشاءالله پر شارټ ټایم کې به مونږ د هغې لپاره یو فری میډیکل کیمپ لګو چې په هغې کې به د هرې شعبې سره وابسته یو سپیشلیست ډاکټر ناسي او په هغې کې به دیو ته انشاءالله فری چیک اپ هم کېږي د دیو چې کوم ډایګنوزس دی کوم میډیکل چیک اپ دی به هم کېږي پلس هغې دیو ته به انشاءالله فری میډیسن چې کوم خپل بچي مونږ ته خپل نونې ګرانې دي تاسو زمونږ خویندې زمونږ بچی یې او انشاءالله مونږ به ستاسو په ریګولر ستاسو حلالو دلته به راځو چې ستاسو خبرې د خپل پرنسپل صاحب په تور باندې مونږ ته را رسوئ چې زمونږ په وس کې انشاءالله ستاسو دپاره به هغه څیزونه مونږ کوو د دې څیزونو مطلب دا دی چې تاسو به په خپله باندې دا هنر به انشاءالله په خپله هم زده کوئ په دې باندې به کار هم کوئ د خپل کور هم ذمهواري بالئ او خپل ځان هم په دې باندې بالکل ساتئ چاته به بالکل چې کوم دی حسیس ځان پاتې نه راولئ د دې لپاره دا دی چې تاسو بالکل په چا باندې به ځان چاته به دا احساس نه ورکوئ چې یاره مونږ تاسو ته چې کوم دی محتاج یو بلکې تاسو به د کور خلک چې کوم دی د هغې دپاره به تاسو کار کوئ بس د دې یوه خبره مې تاسو ته کوله